बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बोलता लाहौर। मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, फाइनली मुल्क डिफ़ॉल्ट से बच गया, लेकिन ये बड़ा अच्छा जुमला लिखा है राज साहब ने, मुल्क डिफ़ॉल्ट से बच गया लेकिन हर गरीब घराना डिफ़ॉल्ट कर गया। फाइनली IMF के साथ मामला तय पा गए पाकिस्तान के, और आई डोंट केयर से वी एक्चुअली केयर तक आते हुए साग डार को अच्छा खासा टाइम लग गया डार साहब को, बट इवेंचुअली देर आए दुरुस्त आए। मैं थोड़ा सा इससे पहले कि शो की जानिब चलूँ, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दूँ कि हमने अभी तक पाकिस्तान के साथ IMF के 23 प्रोग्राम हुए हैं, उनका थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको दे दूं। पहला प्रोग्राम जी दिसंबर 1958 में तय पाया, जिसके तहत पाकिस्तान को $2.5 करोड़ देने का मुआहदा हुआ था। आखिरी बार IMF बोर्ड ने अगस्त 2022 में एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के 7वें और 8वें रिव्यू के तहत पाकिस्तान को 1.1 बिलियन $1.1 अरब दिया था। एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने जुलाई 2019 में पाकिस्तान के $6 अरब कर्ज की मंजूरी दी थी। फौजी सदर अयूब खान के दौर में पाकिस्तान के IMF के साथ 3 प्रोग्राम हुए थे। वज़ीर-ए-आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान के IMF से 4 प्रोग्राम हुए थे। फौजी सदर जनरल ज़ियाउल हक के दौर में पाकिस्तान ने IMF के 2 प्रोग्रामों में शिरकत की। पीपल्स पार्टी की दूसरी हुकूमत में बेनज़ीर की वज़ारत उज़्मा के दौरान पाकिस्तान IMF के साथ 2 प्रोग्रामों में शामिल हुआ। वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ की पहली हुकूमत में पाकिस्तान ने IMF के साथ 1 प्रोग्राम में शिरकत की थी। बेनज़ीर भुट्टो की वज़ारत उज़्मा के दूसरे दौर में पाकिस्तान IMF के 3 प्रोग्रामों में शामिल हुआ था। नवाज़ शरीफ की दूसरी वज़ारत उज़्मा में पाकिस्तान ने 2 IMF के प्रोग्रामों में शमूलियत की थी। फौजी सदर परवेज़ मुशर्रफ के दौर में 2 IMF के प्रोग्राम हुए थे। पीपल्स पार्टी की 2008 से 13 में बनने वाली हुकूमत में 1 प्रोग्राम हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 13 से 18 में हुकूमत में भी 1 IMF का प्रोग्राम हुआ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान 1 IMF प्रोग्राम में शरीक हुआ, जिसके बाद PDM हुकूमत ने उसी कंटिन्यू किया और उसमें बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस भी आई। बहरहाल अभी देखते हैं, बज़ाहिर तो IMF को मना लिया गया इसहाक डार साहब की जानिब से और मौजूदा हुकूमत की जानिब से, लेकिन स्टाफ लेवल मुआहदे से कर्ज मिलने में मज़ीद ताख़ीर का क्या खतरा टल गया हुआ है? IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड मुआहदे के लिए मज़ीद इस्लाहात का मुतालबा कर सकता है? ये चंद सीधा सवाल हैं जो मेरे माइंड में आ रहे थे, तो मैंने दरख्वास्त की है डॉक्टर कैस असलम साहब को, इकोनॉमिस्ट हैं। डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। काशिफ अनवर साहब हैं, सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं और नंबर्स पे बड़ी ग्रिप रखते हैं। नंबर्स का मैं इनका फ़ैन हूँ कि ही नोज़ व्हाट इज़ डूइंग। एनीवेज, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब, इससे अभी क्या डिफ़ॉल्ट का बज़ाहिर तो ख़तरा टल गया हुआ है, दैट इज़ व्हाट वी हियर, लेकिन अभी इससे मज़ीद मुतालबात आ सकते हैं IMF की जानिब से? शुक्रिया। देखें, मेरा तो हमेशा से ख्याल रहा है कि पाकिस्तान ने डिफ़ॉल्ट नहीं करना था। ओके। 2024 में कहीं हमने बॉन्ड्स और उनके पैसे देने थे, बट चाइना भी रोल ओवर करता रहा है, सऊदी अरब और UAE भी रोल ओवर करते रहे हैं। असल जो IMF के प्रोग्राम का इम्पोर्टेंस है वो ये है कि इस मायदे के बाद वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक अब आपको डेवलपमेंट के कर्जे देगा, वो इसके बगैर नहीं दे सक रहे थे। शर्तें वो मान सकते हैं। मैं एक वजाहत और कर दूं कि आपने कहा कि इसहाक डार साहब की काविश से हुआ, नहीं, ये आपके फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो ने अमेरिकन फॉरेन मिनिस्टर को 2 दफ़ा कॉल की है और आपके प्राइम मिनिस्टर ने IMF के डायरेक्टर को इंगेज किया। ये उन दोनों की काविश है जो ये मिला है, यानी कि इसहाक डार साहब क्रेडिट के इसमें हकदार नहीं हैं। उनकी वजह से तो वो लेस हुआ है, फिर ना, ठीक है। पिछला बात ये है जी कि एक पहली बात तो ये पता होनी चाहिए कि ये जो है प्रोग्राम, इसका जो 3 बिलियन का है मुआहदा, इसको उन्होंने सिर्फ मुआहदा नहीं कहा, उन्होंने इसका एक ख़ास नाम रखा है, जिसका मतलब ये है कि ये आपको उस वक्त मिलेगा जब और आपके एवेन्यूज़ ठीक है नहीं होंगे। ठीक है। और दूसरा ये कि 8 किस्तों में होगा, तो 3 बिलियन को जब 8 से डिवाइड कर लें तो ये $400 मिलियन 425 मिलियन का आता है। मुझे नहीं पता कि वो पाकिस्तान पे, बट असल इशू ये है कि सवाल और हैं। सवाल ये है कि आपने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो कहीं ना कहीं रुकावट डाल रहा था इस मुआहदे में, आपके अपने हुक्मरान ये बता रहे थे, उनसे आपने क्या वादे किए हैं इन दी कॉन्टेक्स्ट? वो जो
दो ग्रुप बन रहे थे, पॉलिटिकल चाइना और इधर अमेरिका एंड सच फोर्थ, उसमें आई एम प्रीटी श्योर कि आपने, जो मैं हमेशा से समझता था कि वेस्टर्न ग्रुप को तरजीह दी है। बाकी ये है कि IMF शर्तें क्या लगा रहा है आपको कि आप टैक्स बढ़ा दें, आपने बढ़ा दिया और बढ़ा दिया और बढ़ा दिया। IMF शर्तें ये कर रहा है कि अपना घर छोटा कीजिए, उस पर आपने कोई काम नहीं किया उस पर। IMF ये कह रहा है कि आप ट्रांसपेरेंसी लाएं। मुझे नहीं पता कि कितना का काम हुआ है उस ट्रांसपेरेंसी पे, या शायद IMF को पता होगा। IMF ये कह रहा है कि आपके जो फ्लड रिलीफ से बाहर जो पैसे आए थे उसका आप हिसाब दें। मुझे नहीं पता, दे ही नहीं सकते जी। IMF ने ये भी कहा कि आपके जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके जो असासे हैं उनकी सोर्स दें। आई डोंट थिंक कि आपने कोई ऐसी बात की है। IMF ये कह रहा है, जो बहुत इम्पोर्टेंट है, कि पावर्टी एलिविएशन करें। मैंने इस बजट में नहीं देखी वो पावर्टी एलिविएशन। ठीक है। सो जब आप ये कहते हैं कि आपने IMF की सारी शर्तें मानी हैं, वो नहीं मानी हुई इन दी कॉन्टेक्स्ट, बट एट द सेम टाइम ये भी मुझे पता था कि आप इतना बड़ा मुल्क हैं, 5वीं बड़ी पॉपुलेशन है, न्यूक्लियर पावर हैं, रीजनल पावर हैं, तो आपको कोलैप्स करना कोई नहीं देगा। आप वेदर वो चीन है या अमेरिका है या IMF चलाता रहेगा आपको। चलाता रहेगा। अब सवाल तो वो है जो काशिफ साहब हमें बताएंगे कि आप अपना घर कब ठीक करेंगे, आप अपने जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनको प्रोडक्टिव कब बनाएंगे, और वो सिमत कब लेंगे जब आप कर्जा देने के काबिल हो जाएं बजाय कर्जा लेने के। और फिर इन्वेस्टमेंट का इशू है कि क्यों पिछले कई सालों से चाइना और इंडिया एक दूसरे में की ट्रेड में कोई 100 बिलियन की ट्रेड उनकी हो गई है, लड़ाइयाँ उनकी वही हैं, वहाँ की वहाँ। हमारी क्यों नहीं बढ़ रही ये ट्रेड? हमारी इन्वेस्टमेंट जो है, या CPEC में जो हमने मरातें लेनी थी या इन्वेस्टमेंट करनी थी, वो क्यों नहीं कैश कर सके? ये सारे सवाल हैं जो इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग के ऊपर भी हैं, जो वो जो आप सब कह रहे हैं कि इकॉनमी के ऊपर सारी साहब मिल बैठे हैं एंड सच फोर्थ। मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट और अपोजिशन इकॉनमी पे नहीं मिल बैठती, इंडस्ट्री और गवर्नमेंट बैठा करती है। ठीक है। और इंडस्ट्री के साथ दे आर ऑन, बिल्कुल ठीक है। मगर जब आपके मुल्क में बहुत सारे इंडस्ट्री यहाँ से पैसा निकाल के ले जाए, उसको रिवाइव करने का भी तो प्रोग्राम नज़र आना चाहिए इस सारे में। सवाल वही है कि ये जो पैसे आ रहे हैं और इसके बाद जो पैसे आने हैं दोस्त मुल्कों से, वो किधर किधर इन्वेस्ट होंगे, वो क्या एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे, वो क्या एक्सपोर्टेबल बनाएंगे, वो क्या बिजली पैदा करेंगे, वो क्या जो है आपकी वायबिलिटी जो है बैलेंस ऑफ पेमेंट की, उसको पूरा कर देंगे। अगर नहीं करेंगे तो और 1-2 साल के बाद यही से तरह काशिफ भाई को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। काशिफ भाई, एक ही सवाल से आगे चलते हैं कि जो बाहर से पैसा आएगा, वो ऑब्वियसली हमारे दोस्त ममालिक भी कोई ना कोई इन्हीं टाइम्स का वेट कर रहे थे कि IMF ओके करे तो उसके बाद हम आपसे बैठ के बात करेंगे। जो कि इन्वेस्टमेंट आएगी, वो इन्वेस्टमेंट होगी या पुराने कर्जों की शक्ल में ही वो पैसा वापस जा रहा होगा? मैं तो जी ये कहूँगा, आप वो सवाल ना करें जिसका जवाब नहीं मिलना। तो ये ऐसा सवाल है कि जिसके जवाब हमें पहले भी नहीं मिले, और हम बार बार यही, मैं अपने डिफरेंट प्रोग्राम्स में यही कहता हूँ कि ओवरहेड ब्रिजेस, अंडरपासेस, मोटरवेज, मेट्रोज, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन बात यह है कर्ज लेकर उसको वहाँ लगाना जो खुद इनकम जनरेट ना करे। कर्ज लेने में कोई बुराई नहीं है, उसको लगाते उसको लगाना कहाँ है, वो अपनी इनकम वहाँ से खुद जनरेट करे। बिल्कुल। फिर कर्ज लेने में कोई इतराज़ नहीं। आप जब भी किसी इंडस्ट्री की एनहांसमेंट करते हैं, आप बैंक से लोन लेते हैं, लेकिन बैंक को रीपे करते हैं कमा के। तो हमने अगर ऐसी जगहों पे लगा दिया है कि जहाँ से इनकम ने जनरेट नहीं होना, और आगे भी हमने ऐसे ही लगाना है, तो फिर देखें जो ये $3 बिलियन भी जो हमारा हुआ है स्टाफ लेवल मीटिंग में एग्रीमेंट हुआ है, तो वो कहाँ लगेगा? दूसरा, वी हैव टू करेक्ट अवरसेल्व्स। हमने अगर हम अभी भी SOEs के लॉसेस को हम कंट्रोल नहीं करेंगे, हम अभी भी अपने एक्सपेंडिचर्स को कम नहीं करेंगे, हम अभी भी हुंडी के और स्टेट बैंक के डिफरेंस को हम मिनिमाइज नहीं करेंगे,
ہم اپنے ملک کو نہیں بچا سکیں. میں آپ کچھ سوری ایم کٹنگ ہے ڈاکٹر صاحب، میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا جاؤں. یہ آپ نے ہنڈی کی جو بات کی نا، اکثر آج کل آپ نے دیکھا ہوگا ڈیجیٹل کے اوپر لوگ بڑی محنت کر رہے ہیں. ہمارے جو سینئر جرنلسٹ بھی ہیں سارے یوٹیوب پہ بڑی کام کرتے ہیں کہ جی وہاں سے انکم ایک ریزنیبل آ رہی ہے. تو کوئی 15-20 دن پہلے ایک کھانے پہ میری ملاقات ہوئی ایک جرنلسٹ سے، تو مجھے کہتے ہیں کہ یار وہ باقی لوگوں کو بتا رہے تھے کہ یار تم لوگ سارے فارن کرنسی کے اکاؤنٹ کھلواؤ اپنے، تاکہ تمہاری جو یوٹیوب کی پیمنٹ ہے وہ ڈالرز میں آئے، اپنے اکاؤنٹ سے نکلواؤ اور اوپن مارکیٹ میں جب بیچو گے تو آپ کو 20-25 روپے ڈالر کے اوپر ملیں گے. مطلب یہ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، پریکٹیکل ایک پڑھے لکھے بندے کی مثال دے رہا ہوں کہ جو واقعی میں بہت کوالیفائڈ آدمی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں باقیوں کو کہ بھائی جان فارن کرنسی کا اکاؤنٹ کھلواؤ، ڈالر میں پیمنٹ آئے گی، ڈالر میں نکلوا کے جب اوپن مارکیٹ میں بیچو گے تو 25 روپے کا فرق پڑے گا. وی ہیو ٹو ورک آن اٹ. اور دیکھیں اگر ہم نے ملک کو بچانا ہے نا تو شارٹیسٹ ٹرم پالیسیز ہمیں لینی ہوں گی، اور یہ ایسی پالیسیز ہیں جس پہ ہمارا لگتا کچھ نہیں ہے. ہم نے ایکشن لینا ہے، گورنمنٹ ہیز ٹو ٹیک ایکشن. یا وہ جو ڈالرز جو ہم بار بار کہہ رہے تھے، جو آئی ایم ایف نے نہیں مانا $1 لاکھ کی دے کر 111(4) سیکشن کے تحت کہ آپ سے سورس نہیں پوچھا جائے گا، وہ ہمیں وڈرا کرنا پڑ گیا. یا تو ایمنیسٹی کی تو اب بات ہی نہیں نا ہے، اس کی تو ڈیکلیریشن کی تو اب بات ہی کوئی نہیں ہے کیونکہ آئی ایم ایف نہیں مانے گا. تو اب ہمیں جو ہمارے پاس، اور کیا ہمارے فنانس منسٹر صاحب اب یہ آواز نہیں دے سکتے، کیونکہ آج بھی 5 روپے سٹرونگ ہوئی ہے ہماری کرنسی. اگر ہماری کرنسی سٹرونگ ہوتی ہے اور یہ اندیا دے دیتی ہے ہماری گورنمنٹ کہ کرنسی سٹرونگ ہونے کو جا رہی ہے، تو جتنے ہولڈرز ہوں گے وہ اپنا پیسہ باہر نکالیں گے. ہمیں ایسے شارٹ ٹرم ایکشنز لینے ہوں گے. ہمیں جو فیول کی امپورٹ ہے انرجی کے لیے، اسے ڈائیورٹ کرنا ہوگا سولر پہ. میں ڈاکٹر صاحب سے ابھی یہی بات کر رہا تھا کہ سولر کی انویسٹمنٹ ایک انڈیویجول خود کرتا ہے. آپ لازمی قرار دے دیں جس کا 1 کنال کا گھر ہے کہ وہ اپنے اوپر سولر کا لگائے. آپ نے اپنے ریٹس کو کم کیا، آپ نے ڈیوٹیز کم کی ہیں، تو آپ کیوں نہیں، جب عوام پروڈیوس کر کے نیشنل گریڈ میں دے رہی ہے تو میرا حال ہے گورنمنٹ کو ایسے ایکشنز لینے چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ لاہور کی ایک بڑی نامی گرامی سوسائٹی میں سولر کے اوپر بین لگا دیا گیا تھا لاسٹ ایئر. جی بالکل، نام نہیں لے رہا، فائنز بھی کیے گئے ہیں، آپ کو وہاں پر سولر نہیں لگانے دیا جا رہا. تو دیکھیں اگر ہم نے دوائی نہیں کھانی اور اس کے باوجود ہم نے صرف دعا کرنی ہے کہ ہمیں صحت مل جائے، تو پھر ہمیں معجزے کا انتظار کرنا ہوگا، اور یہ معجزہ اب ایسے نہیں ہوگا. ہم ٹیکس بیس کو بڑھانا ہوگا. دیکھیں آئی ایم ایف نے بالکل شرائط لگا، الٹیمیٹلی اس نے اس ڈفرینس کو پورا کرنا ہے. تو وہ ڈفرینس کہاں سے پورا ہوگا؟ انڈائریکٹ ڈفرینس پورا ہوگا جب ہم لوگ اپنی انکم ٹیکس کی ریٹرنز کو فائل نہیں کریں گے، تو الٹیمیٹلی آپ کو انڈائریکٹ ٹیکس لگانا پڑے گا. آپ کا پہلے 3% تھا ایڈیشنل سیلز ٹیکس، وہ 4% ہو گیا ہے. تو الٹیمیٹلی یہ امپیکٹ جو آیا ہے وہ اس کے اوپر آیا جو رجسٹرڈ ہے، یہ کاسٹ اس کی بڑھی ہے. آپ نے جو ابھی سپر ٹیکس کی جو لمٹس بڑھائی ہیں تو وہ کس پہ آیا ہے؟ جو آپ کا رجسٹرڈ ٹیکس پیئر. یہ بات ایک علیحدہ ہے، اس نے زیادہ کمایا ہے، اس نے تھوڑا کمایا ہے، اس سے لینا چاہیے تھا، اس سے نہیں لینا چاہیے تھا، دیٹ از اے ڈفرینٹ ڈبیٹ. لیکن آپ نے ٹیکس نیٹ کے اندر ٹیکس اس پہ بڑھایا ہے جو آلریڈی ٹیکس نیٹ کے اندر تھا. تو یہ تو بہت آسان ہوتا ہے اس پہ ٹیکس لگانا. تو یہ اب ہمیں کچھ پالیسیز ایسی بنانی ہوں گی. ہمیں گورنمنٹ کو، جو گورنمنٹ کہتی ہے کہ میرے پاس سارا ڈیٹا ہے، اب اس سے وہ استعمال کرنا ہوگا. وہ ڈیٹا صرف فائل کی حد تک نہیں رکھنا ہوگا، ہمیں ان سے سوال جواب کرنے ہوں گے، ڈیٹا شیئر کرنے ہوں گے. ابھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم سب کو ایسیٹس کو بتانا ہوگا، تو اکراس دا بورڈ کرنا ہوگا. اکراس دا بورڈ آپ کو اپنے ایسیٹس کو بتانا ہوگا. کہاں سے بنایا؟ پوچھا جائے آپ سے کہاں سے بنایا. تو وی ہیو ٹو اسٹارٹ فرام سم ویئر، ہمیں کہیں سے اسٹارٹ لینا ہوگا. اور یس، جو $3 بلین آیا ہے اس سے یہ ایک ضرور فرق پڑے گا کہ جو آپ کی ایل سیز نہیں کھل رہی تھیں، آپ کے دیکھیں کچھ ریگولرائز ہوگا. آپ کے انڈسٹریلسٹ کو ایک سکھ کا سانس ملے گا. آپ کی ابھی بھی 5-6 ہزار کنٹینر آپ کا پورٹ کے اوپر پڑا ہے جس پہ ڈیمریجز، آپ کے ڈیٹینشن، اوور ہیڈ چارجز پڑ رہے ہیں. بہت سے میں امپورٹرز کو جانتا ہوں جنہوں نے اپنے کنٹینرز کو چھوڑ دیا ہے کہ ان کے پاس پیسے نہیں تھے. یہ بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ایل سیز اور کچھ بہتری آئے گی امپورٹس میں. میں نے کل ہی کہیں پر پڑھا ہے کہ یہ سولر پینلز کے اوپر ایک دفعہ امپورٹ کے اوپر بڑی ڈیوٹیز کم کی گورنمنٹ نے اناؤنس کیا، لیکن ساتھ ہی بین بھی لگا رہے ہیں دوبارہ. دیکھیں ساتھ ہی دوبارہ انہی کے اوپر بین لگا رہے ہیں. دیکھیں یہ بھی ریومرز ہوتی ہیں. اب کس پہ لگے گا؟ جب آپ نے دیا ہے اور ہم نے آلٹرنیٹ پہ جانا ہے تو پھر وہی بات ہے نا. ایک تو ہماری کنسسٹنسی آف پالیسی نہیں ہے. ہم آ کر کبھی تو کچھ کہتے ہیں اور کبھی ہم کچھ کہتے ہیں. لیکن اگر بظاہر آپ میری ذات سے پوچھیں
تو ہمیں تو سب کو سولر کی طرف جانا چاہیے اور ہمیں نیشنل گریڈ میں وہ بجلی بنا کر دینی چاہیے تاکہ ہمارا 7-8 ہزار کا شارٹ فال رہ گیا ہوا ہے اور وہ اگر سارے اس طرف لگا دیے جائیں تو کور کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم باقی جس طرح چائنا کے ساتھ ہمارے بزنس بہت زیادہ امپورٹ بہت زیادہ ہے چائنا سے, ہم اس کو لوکل کرنسی میں کیوں نہیں کر سکتے؟ ذرا آسان سمجھائیے گا ہمیں. بہت سارے ممالک ہیں نا جو لوکل کرنسیز میں ٹریڈ کر رہے ہیں, پاکستان کیوں نہیں وہاں پہ اسٹینڈ کر رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ کرنسیز کی پیرٹی تو آپ کیا بیچ رہے ہیں اس سے آئے گی. اگر آپ خرید رہے ہیں اور بیچ کچھ نہیں رہے تو پھر وہ پیرٹی کیسے آئے گی؟ ٹھیک ہے. سو ایک انٹرسٹنگ ٹیکسٹ بک کا سوال ہے کہ چینیوں کو پاکستانی کرنسی کیوں چاہیے یا پاکستانیوں کو چینی کرنسی کیوں چاہیے. اس کا تو جواب ہے کہ ہم نے ان کو چیز خریدنی ہے, ہم نے ان کو پیسے دینے ہیں, اور ان کو بھی ہمارے کرنسی اس لیے چاہیے ہوگی کہ وہ ہمارے جو ایکسپورٹرز ہیں جو وہاں بیچ رہے ہیں ان کو پیمنٹ کر لیں. تو آپ کا سوال تو اسی وقت وہ ایٹ پیرٹ پار آتا ہے جب ہم ایکسپورٹس بڑھاتے ہیں, کچھ دے رہے ہیں. جب دے ہی نہیں رہے, اور وہ ضروری نہیں ہے کہ گڈز ہوں, سروسز. میں وہی اسی طرف آ رہا تھا. گلف میں, سعودی عربیہ میں سب سے زیادہ پاکستانی ہیومن ریسورس یوز ہو رہا ہے, انڈین پاکستانی. وہ سارا ریونیو جو ہمیں واپس آ رہا ہے وہ ڈالر کی شکل میں تو نہیں آ رہا جو ہیومن ریسورس ہمارا وہاں سے کما رہا ہے. جی شاید ریال کی صورت میں بھی آتا ہو, اور ریال. ہاں, اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ جو 50 بلین کے قریب ہے جو پاکستانی بھیجتے ہیں ڈالرز, جن میں سے پی ٹی آئی گورنمنٹ میں 30 بلین آفیشلی آیا تھا اور 20 بلین ہنڈی کے ذریعے آیا تھا. اب وہ کہیں 7 ملین کم ہوا ہے, 7 بلین اس سال کم ہوا ہے کیونکہ ٹرسٹ ڈیفیزٹ آیا ہے, تو وہ ہنڈی کے ذریعے اپنے لوگوں کو آیا ہے وہ پیسہ. سو گورنمنٹ نے یا گورنمنٹ کے اداروں نے عزت بھی نہیں دی پاکستانیوں کو. وہ تو خواجہ آصف صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ ابھی تک دیٹ از آن دا ریکارڈ, اور وہ جب تک آن دا ریکارڈ رہے گی وہ اس گورنمنٹ کے اوپر اینی ویز وہ رہے گا. تو یہ سوال بڑے انٹرسٹنگ ہے نا کہ جب آپ کے پاس ہے چینل $30 بلین کا یا $50 بلین کا ایک پول ہے جہاں سے آپ نے اٹھانا ہے. آپ آئی ایم ایف کی منتیں اور شرطیں پوری کرتے کرتے تو تھک گئے 3 بلین کے لیے, اور اس 30 to 50 بلین کے پول میں کچھ نہیں کر رہے, ڈیو رسپیکٹ بھی نہیں دے سکے ان کو. تو پھر آپ کی پالیسی کی شارٹ سائٹڈنس وہیں سے نظر آ جاتی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب اس پہ یہ اگلے دن بھی کہیں بحث ہو رہی تھی, جو 30-40 بلین ہمیں ریمیٹنسز میں آ رہا تھا باہر سے, اس کے ساتھ ہمارے جو باقی دوست ممالک ہیں, گلف, سعودی عربیہ, یہ تمام ریجن جو ہے, چائنا جہاں سے ہمیں کچھ تھوڑا بہت خرچہ پانی ملنے کی امید تھی, جو کہ کنڈیشن تھی کہ آئی ایم ایف اگر اوکے کرے تو, پھر وہ 30-40 بلین کے ساتھ ہمیں ان ملکوں نے تو نہیں دینا تھا. سر آپ نے شاید اسٹیٹ بینک کی رپورٹ نہیں پڑھی, اس 30 بلین پاکستان سے آفیشلی ریمیٹنسز باہر بھی گئی ہیں, اسٹیٹ بینک کی رپورٹ. فیئر انف. اب وہ کن کی گئی ہیں وہ ایک الگ ایشو وہ کوئی بہت زیادہ کوئی تب پتہ ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ملک جو پیسے ڈھونڈ رہا ہے, دنیا سے منتیں کر رہا ہے 3 بلین کے لیے, یا اس کے 30 بلین یہاں ملک سے آفیشلی باہر, اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے, دیکھ لیجیے گا. میں آج ہی پڑھوں گا, ڈیفینیٹلی پڑھوں گا. کاشی بھی آپ کو آج صبح ہی میں نے ایک رپورٹ پڑھی ہے کہ یہ آپ کو پتہ ہے فرانس والا کرائسس سارا چل رہا ہے, اور وہاں پہ جو ہے انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہو رہے ہیں سارے. یورپ کے اندر سے پچھلے 3 سال کے اندر کوئی 50 بلین کے قریب انویسٹمنٹ نکلی ہے. امریکن انویسٹر ہوگا, کینیڈین انویسٹر ہوگا, اور یورپ میں سے انہوں نے پیسہ نکالا ہے. وائی, کیوں پل آؤٹ کر رہے ہیں لوگ انویسٹر جو ہیں یورپ جیسی, جو جہاں پر اکانومیز بوم بھی کر رہی ہیں, لیونگ بھی بہت بہتر ہے لوگوں کی, وہاں سے بھی پیسہ نکالا جا رہا ہے. تو پھر پاکستان جیسے ملک کا کیا بنے؟ دیکھیں یہاں وہاں پر تو چلیں پھر بھی کوئی چام ہے, اور وہاں پر پھر بھی کوئی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں, اور ہمارے تو یہاں پر آپ کا اپنا لوکل انویسٹر آپ کے ملک سے پیسہ نکال کے باہر جا رہا ہے اور بنگلہ دیش جا کے انویسٹ کر رہا ہے کہ بھی وہااں پر پالیسیز بہتر ہیں, اور وہاں پر سیکیورٹی ہے, وہاں پر آپ کے, اور باقی ممالک بھی آپ کے, ہمارے چیمبر میں بہت سے جو امبیسڈرز آتے ہیں وہ آ کے یہ کہتے ہیں کہ آپ آ کے ہمارے ملک کے اندر انویسٹمنٹ کریں, اپنے انویسٹر سے کہیں کہ وہ وہاں پر جائے. تو پھر سوال میں یہ کہتا ہوں کہ ہم تو کہتے ہیں آپ ہمارے ملک کے اندر آئیں, اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر ہم کیسے آئیں.
یہاں پر کیا ہے جو ہم آئیں. یہ جو آپ کا ایمبیسڈر ان کے ملک میں بیٹھا ہے نا, یہ اس کا کام ہے وہاں سے کھینچ کے لانا انویسٹمنٹ. دیکھیں جو آپ کر رہے ہو کام, یہ آپ کے ایمبیسڈر کا اس ملک کے اندر جو ایمبیسڈر کا کام ہے. میں ویسے دیکھیں ہمارے ایمبیسڈرز بھی, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ کام نہیں کر رہے یا وہ کام نہیں کرتے, لیکن بات یہ ہے کہ جو ایک لوکل انویسٹر ہے آپ کا, اگر آپ, میں ہی اگر ایک بزنس مین ہوں, تو اگر آپ مجھ سے یہ سوال کریں ہاؤ مچ سیٹسفائیڈ یو آر, تو میں کہوں گا 20% کائبر ریٹ پہ میں کس طرح سے میں سیٹسفائی ہو سکتا ہوں, میں 39% انفلیشن ریٹ پہ کیسے سیٹسفائی ہو سکتا ہوں, میری ایل سیز نہیں کھل رہی, میرے پورٹس پہ کنٹینر پڑے ہیں, میری بجلی کہاں سے کہاں چلی گئی ہے. دیکھیں پہلے تو ہم صرف ایک ایشو کو روتے تھے, ٹیکس کو, کہ جی ٹیکس والے تنگ کرتے ہیں, ای او بی آئی, سوشل سیکیورٹی. اب کبھی آپ نے ہمارے منہ سے سنا ہے ٹیکس والے, ای او بی آئی, سوشل سیکیورٹی, وہ بہت پیچھے رہ گئے. اب تو ایشو یہ ہے کہ اب تو انڈسٹری نہیں چل رہی, اب تو انڈسٹری بند ہو رہی ہے, اب تو آپ اپنے ملازمین کو نکال رہے ہیں. آپ نے, ٹھیک ہے گورنمنٹ نے 32,000 کا نوٹیفیکیشن کر دے گی, لیکن however it is fair enough کہ آپ نے 32,000 کیا ہے, لیکن بات یہ اگین it is a cost for the business, for جو مینوفیکچرر. لیکن ہمیں اس بات کو بھی دیکھنا ہے کہ جتنی مہنگائی ہو گئی ہے ریٹس کو بڑھنا چاہیے, لیکن آپ کا بزنس چلے گا تو آپ امپلائمنٹ دیں گے نا, آپ دیں گے کہاں سے؟ دس از دا پوائنٹ. آپ کی جو مشینری ہے وہ آپ کی چل نہیں رہی. اگر ہم یہ بات کرتے ہیں ہم نے اپنی فیکٹری کے اندر نئی مشینری لگانی ہے تو وہ پورٹ کے اوپر کھڑی ہے. آپ نے ڈسٹنگوش کر دیا ہے اسینشیل آئٹم اینڈ نان اسینشیل آئٹم. بھائی میرے لیے میرا را مٹیریل تو اسینشیل آئٹم ہے, بالکل. اگر ملک میں بنتا ہے اور میں منگوا رہا ہوں تو دین پھر ٹھیک ہے وہ نان اسینشیل ہے. اگر آنی بائٹ سے ہے را مٹیریل اور میرا وہ یہاں پر پروڈیوس بھی نہیں ہونا, کسی کاسٹ پہ بھی نہیں ملنا, تو اٹ از اسینشیل فار می. یہ نہیں ہے کہ صرف میرے لیے جو فوڈ آئٹمز ہیں اور میرے لیے جو میڈیسن کے آئٹمز ہیں, ڈاگ فوڈ صرف وہی نہیں, باقی سب. تو دیکھیں یہ وی ہیو ٹو لک آن اٹ, وی ہیو ٹو لک. مجھے اگر اجازت دیں تو بریک کے بعد واپس آ کے یہ اسٹارٹ کر لیتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے مجھے ایک سینٹنس گھوم رہا ہے صبح سے میرے مائنڈ میں, ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب کا. آج صبح میں نے ایک ٹیلی ویژن میں ان کو سنا, ایک شو میں سنا کہ آپ لوگ بار بار میرے سے سوال پوچھتے ہیں کہ آئی ایم ایف سے پیکج مل گیا, $3 بلین آ جائیں گے تو کیا پاکستانیوں کو کوئی ریلیف ملے گا. تو وہاں پہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یاد رکھیے جہاں آئی ایم ایف لگ جائے وہاں عام پاکستانی کے لیے ریلیف کا لفظ نہیں ہوگا, کیونکہ آئی ایم ایف کی ڈکشنری کے اندر ریلیف کا لفظ نہیں. اس پہ بات کریں گے, چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہمیں ٹیلی فون لائن پہ فرحان بخاری صاحب نے جوائن کیا, اکانومسٹ ہے. فرحان بھائی السلام علیکم. جی السلام علیکم. خیریت سے, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی اللہ شکر. فرحان صاحب, اس سے کسی عام پاکستانی کی آئی ایم ایف ڈیل کے بعد کوئی ریلیف ملنے کی امید رکھی جائے؟ فی الحال تو ایسا نظر نہیں آتا, اور جیسے کہ جمعے کو ڈار صاحب نے خود کہا تھا کہ جولائی میں جو نیا مالی سال شروع ہوا ہے اس میں بجلی کے نرخوں کی بھی ری بیسنگ ہوگی. اب یہ ری بیسنگ سے مراد یہی ہے کہ بجلی کے بل بڑھیں گے, اور جاتے جاتے مالی سال کے آخر میں انہوں نے 215 ارب روپے کے نئے ٹیکسز کا اعلان کیا, پھر 85 ارب روپے کی کٹس بھی لگائی گئی ہیں سرکاری اخراجات میں. تو ظاہر ہے عام لوگوں کے لیے تو کچھ نہیں ہے, سوائے اس کے کہ ایک جو تلوار لٹک رہی تھی جو بہت زیادہ ڈر تھا دیوالیے کا, وہ فی الحال ٹل گیا اگلے 9 مہینے کے لیے. افراط زر کی شرح میں پچھلے مہینے میں کچھ تھوڑی بہت کمی آئی ہے, لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ کب تک اسی طرح چلتی ہے یا آگے جا کے کچھ تبدیلی آتی ہے, یہ کہنا قبل از وقت ہے. تو فی الحال اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آج آئی ایم ایف کا پیسہ آیا اور کل ایک عام آدمی کو کے نتیجے میں کوئی سہولیات نظر آئیں گی, تو ایسا نہیں ہوگا. اس سے کچھ ریگولیٹ ہوں گی ہماری امپورٹس, کوئی انڈسٹری چلنے کی بھی کچھ بہتری آئے گی؟ امپورٹ تو ظاہر بہتری اس لیے آئے گی کیونکہ جو آئی ایم ایف کی شرائط پاکستان نے تسلیم کی ہیں وہ اطلاعات یہی ہیں کہ اس میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ یہ جو امپورٹس کے اوپر جو پابندیاں لگی ہوئی ہیں وہ اٹھا لی جائیں گی. ایل سیز پہ جو امپورٹرز کو مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں گی اور امپورٹس آزادی سے پاکستان میں آ سکیں گی. کراچی کی بندرگاہ پہ اس وقت سنتے یہ ہیں کہ کئی
वहाँ पे बहरी जहाज कार्गो हज़ारों लेके कंटेनर पड़े हुए जी। जी जी बिल्कुल, और उन कंटेनर्स का ज़ाहिर है आना ज़रूरी है। तो एक तरफ तो ये है कि वो कंटेनर्स आएंगे तो ये मुमकिन है कि सनत की गाड़ी ख़ास तौर पे चल पड़े। कई इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं, कई सनतें ऐसी हैं जो कि स्पेयर पार्ट्स ना होने की वजह से बिल्कुल ठप हुई हुई हैं। That's true. लेकिन दूसरी तरफ फिर ये भी है कि उसकी वजह से यानी उन दरामदात की वजह से जो इम्पोर्ट्स आएंगी तो पाकिस्तान के रिजर्व्स में मजीद कमी आएगी। तो ये $3 बिलियन जो IMF से आएगा और उसके साथ ही साथ कुछ दोस्त ममालिक से भी मजीद रकम आएगी। तो वो यही देखना है कि अब ये कब तक पाकिस्तानी मईशत को कुछ सहारा देती है और क्या कोई चंद महीने बाद। फरहान साहब, क्या यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये नहीं कि हमारे पास जो भी IMF पैकेज में आएगा या जो आप दोस्त ममालिक की बात कर रहे हैं, वो जो सारा पैसा आएगा वो लगेगा कहाँ पे? क्या सबसे बड़ा सवाल वो नहीं? ये सबसे बड़ा सवाल तो है, लेकिन वो लगेगा इसी तरह ना कि पाकिस्तान को बहरहाल इंपोर्ट की ज़रूरत है और उन इंपोर्ट्स की जो मालियत है वो हमारी एक्सपोर्ट से ज़्यादा रही है। तो फिलहाल तो कोशिश यही होगी कि किसी तरह इंपोर्ट्स आएँ ताकि सनत की गाड़ी चले। अब वो सनत की गाड़ी चल के क्या एक्सपोर्ट्स इतनी बढ़ती हैं कि उसके नतीजे में कोई पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर फिर बढ़ जाएंगे, ये अभी बज़ाहिर तो नज़र नहीं आता कि ऐसा होगा। थैंक यू फरहान बुखारी साहब। डॉक्टर साहब, जाते जाते ना थोड़ा सा इस पर कंपैरिजन कर लेते हैं, क्योंकि इस पे बहुत बात हुई, IMF पैकेज नहीं मिल रहा, मिल रहा है, कहाँ पे चले गए। पिछली गवर्नमेंट और इस गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस साल से ऊपर हो गया अब इनको भी आए, इकोनॉमी वाइज कैसे देखते हैं? सर, ये गवर्नमेंट आ गई हुई थी PDM की जब इन्होंने वो पिछला इकोनॉमिक सर्वे निकाला था। ठीक है। और ये उसके तहत वो 6% ग्रोथ पे थे। बिल्कुल ठीक है। जो इंटरेस्ट रेट थे वो 9.75 पे थे। ठीक है। इन्फ्लेशन जो है वो 28% पे थी। ठीक है। अब आप देखें इस एक साल में इन्फ्लेशन 38 पे चली गई है। इंटरेस्ट रेट्स जो हैं, पॉलिसी इंटरेस्ट रेट जो हैं 22 पे चले गए हैं। और जो है इकोनॉमी इनके अब के इकोनॉमिक सर्वे पे 0.3 पे। ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट जो है उस वक़्त 6.7 थी, अब कोई 12 मिलियन के करीब अनएम्प्लॉयड हैं और बढ़ रहे हैं। इंडस्ट्री बंद हो रही है तो वो बढ़ते जाएंगे। आपको कारों की इंडस्ट्री, फार्मास्यूटिकल्स, मोबाइल्स, ट्रक्स, शेल, मोटरसाइकिल, ये सारे बंद हो गए हैं। कार असेंबलर चले गए बड़े जी। तो आपको खुद ही नज़र आ रहा है। देखें, इंडस्ट्री एक दफ़ा बंद हो जाए तो फिर उसको रिवाइव करना कुछ साल लगते हैं, बड़ा टाइम लगता है उसको। तो आप परफॉर्मेंस तो देख रहे हैं कि वो जो बैलेंस ऑफ पेमेंट को तो सरप्लस कर लिया सब कुछ रोक के, मगर एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ सकी आपकी। ठीक है। इकोनॉमी तकरीबन बंद हो रही है। जो आपकी सर्विस सेक्टर है वो एक्सपोर्टेबल ही नहीं बनाया। बिल्कुल ठीक है। अगर सिर्फ उसी को एक्सपोर्टेबल बना लेते तो शायद आप बहुत प्रॉब्लम्स। आपने जो है बिजली कई गुना महंगी कर दी, पेट्रोल कई गुना महंगा कर दिया, गैस कई गुना महंगी कर दी। तो इस सारे में ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस किधर रहा है? दूसरी तरफ जब आप इन्फ्लेशन रेट इतना हाई ले जाते हैं, वीकली इन्फ्लेशन सिर्फ 48 थी, ईयरली 38, तो वो ये कह रहा था कि शायद 30 पे आई है। 28 पे आज गवर्नमेंट कह रही है कि पिछले मंथ में नीचे बट एट द सेम टाइम तो आपका जो कंज्यूमर है उस पे भी तो हर रुपए पे 40 पैसे या 30 पैसे तो गए उसके। बिल्कुल ठीक। तो जब आपने मिनिमम वेज चले बढ़ा भी दी, 1000 रुपया कर दी रोज़ की, तो उसमें से 300 रुपये तो निकाल दिए आपने इन्फ्लेशन के अंदर। ठीक है। उसमें आपने जब पेट्रोल या बिजली का उसने बिल देना है तो ख़त्म हो गया। रोटी 20 रुपए की एक है, अगर 6-8 लोग हैं और 2-3 रोटियां खाते हैं 25 रुपए जी, मगर वो कह रहे हैं ना कि 20 रुपए की है। तो आप देखें कि आपने जो गरीब आदमी है उसको तो पहले लंगर खाने थे वो बंद कर दिए, सेहत कार्ड थे
وہ آپ نے آج شاید کھولے ہیں غریب آدمی وہ کے میں اس لیے، پہ اینڈ میں آپ کو صحت کارڈ پہ چلتے ہیں، مگر صحت کارڈ وہ پہ۔ جو بات سب کہہ رہے ہیں کہ جب آپ انویسٹر کو بھی انسینٹیو نہیں دے رہے اور کنزیومر کو بھی انسینٹیو نہیں دے رہے تو اکانومی میں چلنا کیا ہے؟ پھر کر کیا رہے ہیں؟ تو تیسرا جو گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے، ساری اکانومی کے ریسورسز کو خود اکٹھا کرنے کے لیے نہیں ہوتی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ کاشی بھائی، پیٹرول کا بڑا شور تھا، رشین آئل آ رہا ہے فائنلی آ بھی گیا، سستا ہی نہیں ہوا یار۔ دیکھیں امید پہ دنیا قائم ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ، لیکن چلیں اگین اٹ از این اچیومنٹ کہ ہم نے رشیا سے ٹریڈ شروع کیا۔ ایکچوئل بات بتائیے نا مجھے، ٹریڈ از فائن، ایکچوئل بات بتائیے کہ پیٹرول سستا کیوں نہیں ہوا؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ پیٹرول ہم شاید ابھی اپنی یوٹیلیٹیز کو سستا نہیں کریں گے کیونکہ ہم نے ٹیکس کے ٹارگٹس کو پورا کرنا ہے، اور یہ بہت آسان ہوتا ہے سستی چیز لے کر مہنگی چیز بیچ کے اپنے ٹیکس کے ٹارگٹس کو پورا کریں۔ ہم نے جو 225 ارب روپے کا ایڈیشنل کیا، پہلے 7200 تھا، اب 9400 ارب ہے، تو دیکھیں گے بڑی سیدھی سی بات ہے کہ ہم نے بینیفٹ نہیں دینا، ہم نے ٹیکس کے ٹارگٹس کو پورا کرنا ہے، اور ٹیکس کے ٹارگٹس پورے ہوں گے۔ یہ تو آپ اور میں بھی کر سکتے ہیں، پھر اس میں اسحاق ڈار صاحب یہ پورا ایک میکنزم جو ہے حکومت کا، اس کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں میں بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ وی ہیو ٹو کریکٹ اوور سیلفز، ہمیں اپنے ایکسپینڈیچرس کو کٹ ڈاؤن کرنا ہوگا، ہمیں ایس او ایز کے لاسز کو کٹ ڈاؤن کرنا ہوگا۔ ہم اگر ہم انکم بھی بڑھاتے جائیں گے اور ہم اپنے اخراجات کو پہلے سے زیادہ کرتے جائیں گے تو پھر ہم نہیں اپنے آپ کو ٹھیک کر سکیں گے۔ ہمیں جتنے بھی اپنے لاسز کو، ایکسپینڈیچرز کو، مراعات کو، میں پھر یہاں کہتا ہوں کہ ہم جو فری بجلی کے یونٹس دیتے ہیں، ہم فری گیس دیتے ہیں، اکراس دا بورڈ کریں۔ ایک عام آپ کو نہیں ملتے، مجھے نہیں ملتے، ایک عام یہ ہمارے بھائی بیٹھے ہیں انہیں نہیں ملتے۔ جب انہیں نہیں ملتے تو جو مراعات ایک شخص کو ملتی ہے، اگر آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 10 سال تک پینشن ملے گی، اوکے ویل اینڈ گڈ، آپ دیں اس کو، لیکن پھر آپ وہ تمام مراعات ختم کریں جو ایک عام پاکستانی کو ملتی ہیں۔ بیکاز ہم ایمرجنسی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر آپ کے پاس وسائل بھی ہیں تو آپ تب بھی نہ دیں۔ اگر آپ کے پاس آج $3.5 بلین ہیں اور آپ یہ کہیں کہ آپ کے پورٹ پہ 6000 کنٹینر کھڑے ہیں اور آپ اس کو کلیئر کر دیں، نہیں ہو سکتا۔ آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں تو آپ نہیں کر سکتے۔ ہمیں وسائل کو جنریٹ کرنا ہوگا، ہمیں اپنی انکمز کو جنریٹ کرنا ہوگا، اور ابھی ہم لیبر کی بات کر رہے تھے، ہمیں صرف لیبر کو ایکسپورٹ نہیں کرنا ہوگا، ہمیں سکلڈ لیبر کو ایکسپورٹ کرنا ہوگا۔ اٹ از ویری امپورٹنٹ، اور ہمیں وہ چیز ایکسپورٹ کرنی ہوگی جو جس پہ پیسہ نہ لگتا ہو۔ آئی ٹی کے ہم نے دی ہیں، سبسڈیز دی ہیں، ویل اینڈ گڈ، دینا چاہیے۔ اس پیسے کو ہمیں وایا لیگل چینلز ملک کے اندر منگوانا چاہیے۔ میں تو کہتا ہوں اور تمام چینلز کو بند کر دیا جائے کچھ عرصے کے لیے، تاکہ سارا پیسہ آپ کا اسٹیٹ بینک کے اندر آئے، کیونکہ وی نیڈ اٹ، ہم ایمرجنسی میں ہیں۔ ہمیں اب پاکستانی بن کے دیکھیں، ہم نے اگر ہم نے پاکستان، اس لیے ہم نے تو یہی پڑھا ہے، آپ نے بھی یہی سنا ہے، ہم نے بھی یہی سنا ہے، اور ہم یہی جانتے ہیں کہ پاکستان قائم رہنے کے لیے بنا ہے، تو پھر ہمیں وہ کچھ کرنا ہوگا کہ ہم نے اپنے ملک کو قائم رکھنا ہے۔ تو ہمیں پاکستانی بن کے سوچنا ہوگا، میں سے نکل کے ہمیں ہم پہ آنا ہوگا، ہم نے ملک کو کیسے بچانا ہے۔ اٹ از دا نیڈ آف دا آر۔ میں سے نکلتے ہوئے ہم پہ جاتے ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں ہم لوگ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ وی آل نو دیٹ کہ ہمارے پاکستان کی تمام بڑی پولیٹیکل پارٹیز کے جو لیڈران ہیں وہ دبئی میں تھے، وہاں پر بڑی اہم ملاقاتیں بھی ہوتی رہی، رپورٹ بھی کچھ لوگ وہاں سے کرتے رہے ذرائع پہ رکھ کے جی جو انفارمیشن کلیکٹ کی جاتی رہی وہ آپ لوگوں تک، ہم لوگوں تک پہنچتی بھی رہی۔ بٹ اب سوال ایک پیدا ہوتا ہے کہ اگر ساری لیڈرشپ وہاں پر اکٹھی تھی اور ملک جن کرائسس سے ابھی جن سے چل رہے ہیں جو کرائسس، ان میں سے ایک چلیں اکانومی وائز تو کچھ اسٹیبلٹی نظر آتی ہے ان ڈیز ٹو کم، لیکن کیا پولیٹیکل سٹیبلٹی، الیکشن، اس کی طرف بھی ہم جا رہے ہیں؟ دبئی میں کیا فیصلے ہوئے ہیں اور آگے فیوچر کیا ہے پاکستان کی پالیٹکس کا؟ شوکت پراچا صاحب سینئر اینالسٹ ہیں، مجھے انہوں نے جوائن کیا ہے۔ پراچا صاحب السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام سر، آپ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے جی، تھینک یو۔ پراچا صاحب، بہت اہم ملاقاتیں ہم نے دیکھی دبئی میں، پولیٹیکل کرائسس کو لے کے سورٹ آؤٹ کرنے کی طرف چیزیں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن ٹائم پہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟
देखिए बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सिनेरियो है और इस तरह से आउट राइटली कह देना कि हो रहे हैं या नहीं हो रहे मुश्किल होता है, क्योंकि पाकिस्तान जैसे मुल्क में सिचुएशन हमेशा इवॉल्व होती है, सिचुएशन स्टैटिक नहीं रहती। बट हैविंग सेड दैट, दो एस्पेक्ट हैं इन मुलाकातों के जो बड़े इम्पोर्टेंट रहे। नंबर वन तो केयर टेकर गवर्नमेंट के हवाले से, खुसूसन केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के हवाले से बड़ी तवील मशावरत हुई। जो मेरी अपनी ज़ाती इंफॉर्मेशन है, कोई 3 लोगों के नाम वहाँ पर गर्दिश करते रहे। अभी नाम बताने का तो वक्त नहीं है, लेकिन उनमें से एक मियाँ साहब ने पेश किया, एक आसिफ अली जरदारी साहब ने पेश किया, यानी डिस्कशन थी ऑब्वियसली। और फिर एक तीसरा नाम आया, क्योंकि उन दोनों नामों पे दोनों ने ऑब्जेक्शन कर दिए। तो जो तीसरा नाम था उस पे सुना है कि कुछ उनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग हुई है। दूसरी बात जो इलेक्शन होने ना होने की है वो बड़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो डिपेंड कर रहा है कि क्या हालात बन रहे हैं, क्या इन जमातों को विक्ट्री नज़र आ रही है। प्लस तीसरी जमात जो है पीटीआई है, क्या 9 मई के वाक़यात के बाद उनकी पॉपुलैरिटी कम हुई है। अभी कुछ लोग मिले थे पीटीआई चेयरमैन से 9 मई के बाद, तो उनमें से एक बंदे से मैंने खुद पूछा, वो वकील थे बेसिकली किसी डिस्ट्रिक्ट के, तो उन्होंने बताया कि पीटीआई चेयरमैन कह रहे हैं कि मैंने 300 से ज़ायद लोगों को एमपीए का टिकट दिया था, जिनमें से सिर्फ 40 छोड़ के गए हैं। तो अगर वो पार्टी इतनी इंटैक्ट है और जिस तरह का इम्प्रेशन है कि वो मकबूल भी है, तो फिर ज़रूर सवाल पैदा होगा कि क्या तश्तरी में रख कर हुकूमत दोबारा उनको देनी है, या जो आइन के अंदर कुछ मुद्दत लिखी हुई है उसके मुताबिक चलना है। लेकिन बहरहाल इलेक्शन अगर अक्टूबर नवंबर में नहीं होने तो इलेक्शन मार्च अप्रैल में इलेक्शन तो करवाना पड़ेंगे। इलेक्शन करवाना तो आइन की एक मंशा है, आइन की गारंटी है कि आवाम को उनके नुमाइंदों को मुंतखब करने का हक दिया जाए। वो हक तो देना पड़ेगा लोगों को। तो सर इसका मतलब तो ये है कि अभी की जो पॉलिटिक्स जो मुझे आपकी गुफ्तगू समझ आ सकी, वो इमरान और चेयरमैन तहरीक इंसाफ और एंटी चेयरमैन तहरीक इंसाफ ही होगा कमिंग इलेक्शन। अगर तो हालात जैसे बन रहे हैं 9 मई के तनाजुर में, तो फिर क्या चेयरमैन पीटीआई सियासी मंजरनामे पर भी होंगे या नहीं, ये उससे बड़ा सवाल है। क्योंकि अगर मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल होता है और उन ट्रायल्स में स्ट्रॉन्ग एविडेंस की बुनियाद पर ये साबित हो जाता है कि प्लानर, अबैटर, इंस्टिगेटर या एग्जीक्यूटर, ये चार वर्ड बोले गए थे ना, कि इन 4 मराहल में कहीं भी अगर चेयरमैन पीटीआई क्या हाथ है या उनकी कंट्रीब्यूशन है, तो फिर वो सियासी मंजरनामे पे कहाँ रहेंगे। अगर वो नहीं रहते तो उनकी जगह कोई भी आ जाए, क्योंकि पीटीआई का नाम ही चेयरमैन पीटीआई है। जब चेयरमैन पीटीआई नहीं है पॉलिटिक्स में, पॉलिटिकल एरिना में, तो फिर पीटीआई भी नहीं है, नंबर 1। ठीक है। नंबर 2, जो आप कह रहे हैं कि सिर्फ चेयरमैन पीटीआई और बाकी होंगे, ऐसी बात नहीं है। बाकी सियासी जमातें अपना अपना मंशूर रखती हैं, अपना अपना आइडियालॉजी रखती हैं। एक थोड़ा सा आपने देखा था बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब मलाकंड के जलसे में, स्वात के जलसे में, बटखेला वाले जलसे में एक फिक्रा कहा था, तो नून लीग के बड़े सीनियर रहनुमा जो बड़े करीबी समझे जाते हैं अपनी पार्टी लीडरशिप के, उनकी तरफ से बयानात शुरू हो गए थे। तो जब ये मरहला आएगा इलेक्शन का, तो इलेक्शन तो हर पार्टी ने अपना अपना लड़ना है और कोशिश होगी कि जो ज़्यादा सीटें लेके आए फिर वो क्लेम करे वज़ारत उज़्मा पर। तो ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ एक आदमी और फिर बाकी सब उसके खिलाफ होंगे, हर कोई अपना अपना एजेंडा लेकर सामने आएगा। शौकत पराजा साहब, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, काशिफ अनवर साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जाते जाते मैं हेल्थ कार्ड पे, सेहत कार्ड के ऊपर बात करना चाहूँगा, कॉज आई वाज वन ऑफ दोज पीपल कि जब पंजाब में सेहत कार्ड आया तो सबसे पहले मैंने कवर किया था। पंजाब गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करके सबसे पहले हॉस्पिटल्स मैंने विजिट किए थे। मैंने उन लोगों को लाहौर के, पंजाब के बेहतरीन प्राइवेट अस्पतालों में इलाज करवाते हुए देखा था, जो शायद सरकारी अस्पताल जाकर
पर्ची भी ना खरीद सकते हों, या जाके जो 150 रुपए की मेडिसिन अगर डॉक्टर लिख कर दे दे तो वो मेडिसिन भी ना खरीद सकते हों। आप चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रिटिसाइज कर सकते हैं, आप उनकी पॉलिसीज़ के ऊपर क्रिटिसाइज कर सकते हैं, किसी भी लेवल पे जाके पॉलिटिकली आप डिसएग्रीमेंट रख सकते हैं उनके साथ, बट दिस वन प्रोजेक्ट जिसको आप सेहत कार्ड बोलते हैं, इट वाज अ वंडरफुल प्रोजेक्ट। इसके ऊपर आज वो तमाम लोग जो मैं विटनेस हूँ इस चीज़ का, मेरे शोज़ के अंदर जो लोग इसकी बहुत तारीफ़ें करते रहे, आज वो सरकारी ओहदों पर हैं, आज वो केयर टेकर सेटअप का हिस्सा है, और आज वही लोग डिसएग्रीमेंट्स के साथ बड़ी मुखालफत करते हैं इस प्रोजेक्ट की। मुझे समझ नहीं आती कि ये लोग तब ठीक थे या आज ठीक हैं। अगर तब गलत थे तो आज ठीक कैसे हैं, अगर आज ठीक है तो तब गलत कैसे थे? आई एम अनएबल टू अंडरस्टैंड। लेकिन देन येट अगेन इट्स पाकिस्तान। यहाँ पर वक्त, हालातों, वाक़यात के साथ साथ लोगों के मिजाज, लोगों के बयानात, लोगों की स्टेटमेंट्स भी बदलती जाती हैं। लेकिन सेहत कार्ड फेज़ वाइज बंद किया जा रहा है या कुछ भी किया जा रहा है, उसकी भी मैं क्लैरिटी के साथ नहीं आपको बता सकता, बट आई कैन टेल यू वन थिंग फॉर श्योर कि सिर्फ उन लोगों के लिए सेहत कार्ड बचा है जिनके पास बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की रजिस्ट्रेशन है या जिनके पास आटे की लंबी लंबी लाइनों की रजिस्ट्रेशन है। उसके अलावा भी पंजाब में गुर्बत बहुत है। ये मैं अपने केयर टेकर सेटअप के जो लोग जिन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप इसके ऊपर क्रिटिसाइज़ कीजिए, चेयरमैन तहरीक इंसाफ को डिफरेंट नाम लेके आप उन पर क्रिटिसाइज़ कीजिए, उनकी पॉलिसीज़ पर क्रिटिसाइज़ कीजिए, बट सेहत कार्ड एक ऐसा प्रोजेक्ट था, है और रहेगा जिसको कंटिन्यू किया जाना चाहिए। उसकी मिसाल अपने हमसाया ममालिक से ले लीजिए, इंडिया से ले लीजिए कि वहाँ पर सेहत कार्ड की तर्ज का प्रोजेक्ट मोदी ने लॉन्च कर दिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।